बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और प्यारे भाइयों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खैरियत से रखे। लौंग जो हर घर में मौजूद होता है, अक्सर हमारे किचन में गरम मसाले में लौंग पाया जाता है और उसमें भी ये मौजूद होता है। सिर्फ चंद दाने लौंग पर अल्लाह के उस जिक्र की वजह से आप अपने घर में गुर्बत और अफलास और बेबरकती को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। न सिर्फ गुर्बत को खत्म कर सकते हैं बल्कि घर में मौजूद परेशानी, मुसीबत, बीमारियों का भी इससे खात्मा मुमकिन है। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आप जानते हैं कि आजकल गुर्बत और अफलास और बेबरकती बहुत आम हो चुकी है। पाक किसी भी तबके का आदमी हो, हर एक की जबान पर यह शिकायत है कि घर में हर चार जानिब से परेशानियां ही परेशानियां हैं। अच्छी आमदनी और बेहतर तनख्वाह के बावजूद रोजी में बरकत नहीं है। ऐसा लगता है किसी ने जादू कर दिया है या किसी की नजर बद लग गई है। आए रोज हजारों मैसेज व्हाट्सएप पर ऐसे ही बहन भाइयों के मौसूल होते हैं जो बेरोजगारी और तंगदस्ती के गंभीर मसाइल बताते रहते हैं और उनका हल भी पूछते रहते हैं। और अक्सर भाई ऐसे भी हैं जो लाखों के हिसाब से कमाते हैं, मगर हर माह के आखिर में वो भी कर्ज लेने पर मजबूर हो जाते हैं। एक बहन के बार पर मैसेज आ रहे थे कि इस्लामिक टीचर, हमारे बहनों ही जो कि शारजा मुत्तहदा अरब इमारात में मुकीम है, उन्होंने चंद महीने पहले एक हिंदू कंपनी में ज्वाइन किया जिसका कारोबार भी हलाल है और बहनों का काम भी हलाल है। उन्होंने जब से ये मुलाजमत शुरू की है, उन्हें घर में इंतहाई तंगी, नहुसत और बेबरकती महसूस हो रही है। पिछली मुलाजमत के बरखिलाफ सेविंग नहीं हो पा रही है, बल्कि उल्टा पिछली सेविंग से भी पैसे खर्च होते जा रहे हैं। बराए करम हमें कोई ऐसा वजीफा पढ़ने को दें कि घर में बरकत कायम हो सके। हमारे जिस बहन भाई के कारोबार का मसला हो, उनकी एक अच्छी नौकरी हो और पैसा सेविंग ना हो पा रहा हो, जिस बहन भाई के पास पैसा आता हो और बहुत तेजी के साथ जाया हो जाता हो, उसको चाहिए कि लौंग के चंद दाने जो 5 से ज्यादा ना हो, वो लेकर उन पर सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह को 100 बार पढ़कर अव्वल व आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें और उन पर दम करके फिर उन चंद दानों को घर में ऐसी जगह पर रखें जहां आप अपने पैसे रखते हैं, चाहे वो बटवे में रखते हों या फिर लॉकर में वहां रखते हों। आप इस अमल का किसी से जिक्र ना करें, किसी को भी इस अमल का ना बताएं। यह अमल आप अपने राज में ही रखें। इस अमल के करने के बाद आप खुद महसूस करेंगे कि आपका हर दिन अच्छा गुजरेगा, आपका हर दिन गुजरे दिन से बेहतरीन हो जाएगा। अल्लाह करीम घर में गैबी खजानों से रिस्क जारी फरमा देंगे और मालो दौलत भी ऐसी मिलेगी जिसमें खूब अल्लाह करीम बरकत डाल देंगे। अगर हमारे कोई बहन भाई दुकानदार या ताजिर है तो उनको भी ये चाहिए कि वो लौंग के इन दानों पर 100 बार बावजू होकर सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह को पढ़े और इन चंद दाने लौंग को उस लॉकर में रख दे जहां आप अपने पैसे रखते हैं। इंशाअल्लाह इस अमल से दुकान भी खूब चलेगी और पैसे में भी खूब बरकत रहेगी। और इसके साथ साथ जब ये अमल करें तो अल्लाह की जात पर 100% भरोसा रखें और इसके साथ साथ जब ये अमल करें तो अल्लाह की जात पर 100% भरोसा रखें। उसकी जात पर मुकम्मल तवक्कल और भरोसा रखें। उसमें कमाल इस लौंग का नहीं बल्कि कमाल मेरे रब के कलाम और उसकी जात पर भरोसे का होगा। आपका भरोसा अल्लाह की जात पर जितना ज्यादा गहरा होगा, उसका असर आपको उतना ही ज्यादा देखने को मिलेगा। आप इस तरह अल्लाह की जात पर भरोसा रखें जिस तरह अंबिया इकराम अल्लाह की जात पर मुकम्मल भरोसा रखते थे। अल्लाह करीम का भी फिर आपसे वादा है कि वो आपको वहां से रिस्क देगा जहां से आपके ज़हन और गुमान में भी ना हो। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम लोग अल्लाह ताला पर ऐसा तवक्कुल करो जैसा कि उसका हक है तो तुम्हें इसी तरह रिस्क मिले जैसे एक परिंदे को रिस्क मिलता है। सुबह खाली पेट निकलता है और शाम को पेट भर कर वापस आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजद की तरफ गजवा ज़ातुर रक़ा से वापस आ रहे थे कि एक झाड़ी वाली वादी में दोपहर को कैलूले के लिए उतरे। जिसको जगह जहां मिली उधर आराम करने लगे। आप भी एक बबूल के दरख्त के नीचे सो गए और अपनी तलवार उस दरख्त पर लटका दी। जब सारे लोग सो गए तो बेखबरी में मौके की गनीमत जानकर
ایک مشرک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور درخت سے تلوار اتار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑا ہو گیا۔ اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ اس کافر نے بڑے تکبر سے کہا، اے محمد، آپ کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان اور سکون سے جواب دیا، اللہ۔ یہ سننا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ آپ نے اٹھا لی اور اس کافر سے فرمایا، اب بتاؤ تم کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اس نے کہا، کوئی نہیں۔ آپ نے اسے معاف کر دیا اور اسے چھوڑ دیا۔ حدیث نمبر 3822۔ اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بھی آپ سن لیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مدین پہنچے تو ایک درخت کے سائے میں بیٹھ کر انہوں نے اللہ سے دعا مانگی، پروردگار، جو خیر بھی تو مجھ پر نازل کر دے، میں اس کا محتاج ہوں۔ اور جس رب پر توکل کر کے انہوں نے دعا مانگی تھی، اس کے ہاتھ نیچے کرنے سے پہلے عالم بالا میں اس دعا کو قبول کر لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر مصر کی سرزمین سے نکلنے کو تھے کہ فرعون نے تعقب کر کے انہیں جا لیا۔ سامنے سمندر تھا اور پیچھے دشمن۔ بنی اسرائیل نے گمان کیا کہ وہ ہلاک ہو جائیں گے، مگر موسیٰ علیہ السلام کا توکل جس خدا پر تھا اس نے انہیں بچا لیا اور ان کے دشمنوں کو ان کی نگاہوں کے سامنے غرق کر دیا۔ اللہ پر توکل کا ایک اور ثمر دیکھنا ہو تو حاجرہ علیہ السلام کے اللہ کریم پر توکل دیکھ لیں۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے شیرخوار بیٹے اسماعیل اور اس کی ماں حاجرہ علیہ السلام کو مکہ کی غیر آباد سنسان وادی میں بیت اللہ کے پاس ایک درخت کے نیچے چھوڑ کر اور ایک مشکیزہ پانی اور کچھ دے کر واپس جانے لگے تو بے سہارا حاجرہ نے اپنے شوہر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے دریافت کیا، اے ابراہیم، آپ ہمیں اس وادی میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں، جبکہ یہاں کوئی چیز ہے نہ انسان ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مڑ کر نہیں دیکھا اور چلتے رہے۔ کئی بار دریافت کرنے پر تیسری دفعہ حاجرہ نے پوچھا، کیا آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں، اللہ نے مجھے یہی حکم دیا ہے۔ یہ سن کر حاجرہ نے جو اللہ پر توکل و بھروسے کی بات کہی وہ تاریخ کا حصہ بن چکی ہے۔ انہوں نے کہا، جب یہ بات ہے تو اللہ تعالیٰ ہم ماں بیٹے کو ہلاک و ضائع نہیں کرے گا۔ بخاری حدیث نمبر 3111۔ پھر پانی کا ختم ہو جانا اور حاجرہ علیہ السلام کا پانی کی تلاش میں صفا و مروہ پہاڑیوں کے مابین 7 چکر لگانا اور اللہ تعالیٰ کا ان پر رحم کھا کر جبریل علیہ السلام کو بھیجنا، ان کا زمین پر پیر مارنا جس سے زمزم کا ابل پڑنا مشہور واقعہ ہے۔ اور وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو شخص اللہ پر توکل کرے گا اللہ اسے کافی ہوگا کی بہترین مثال جس کی نظیر کہیں اور کسی تاریخ میں نہیں مل سکتی۔ آخر میں اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اللہ پر ایسے ہی توکل کی توفیق نصیب فرمائے اور ساتھ ہی اس عمل کو کرنا شروع کر دیں جو آپ کو بتایا ہے، پھر دیکھیں اللہ کریم کیسے آپ کے رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ آخر میں اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اگر آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ہماری آپ سے گزارش ہے تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتا رہے۔ شکریہ۔